सवाल नंबर 1, इंसानी जिस्म में कितनी बार रूह डाली जाती है? आपके ऑप्शन है ये ए 1 बार, बी 2 बार, सी 3 बार, डी 4 बार। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, इंसानी जिस्म में 4 बार रूह डाली जाती है। सवाल नंबर 2, हुजूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दावत आम का आगाज़ कहाँ से शुरू किया था? आपके ऑप्शन है ये ए मक्का से, बी मदीना से, सी गारे हीरा से, डी सफ़ा की पहाड़ी से। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, हुजूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दावत आम का आगाज़ सफ़ा की पहाड़ी से शुरू किया था। सवाल नंबर 3, कौन से नबी की कौम को तबाह करने 18 फरिश्ते आए थे? आपके ऑप्शन है ये ए हज़रत लूत अलैहिस्सलाम, बी हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, सी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, डी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम को तबाह करने के लिए अल्लाह ने 18 फरिश्ते भेजे थे। सवाल नंबर 4, कलमाए इस्तग़फ़ार कौन सा कलमा है? आपके ऑप्शन है ये ए पहला, बी दूसरा, सी तीसरा, डी 5वां। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, कलमा इस्तग़फ़ार 5वां कलमा है। सवाल नंबर 5, कौन सी सूरह मुबारक में शुरू में बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ा जाता? आपके ऑप्शन है ये ए सूरह यासीन, बी सूरह तौबा, सी सूरह माइदा, डी सूरह आराफ। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, सूरह तौबा में शुरू में बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ा जाता। सवाल नंबर 6, किस शहर में हलाकू खान ने 20 लाख मुसलमानों को कत्ल किया था? आपके ऑप्शन है ये ए दमिश्क, बी यरूहम, सी बगदाद, डी जद्दाह। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, बगदाद में हलाकू खान ने 20 लाख मुसलमानों को कत्ल किया था। सवाल नंबर 7, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती कितने सालों में तैयार हुई थी? आपके ऑप्शन है ये ए 1 साल, बी 2 साल, सी 3 साल, डी 4 साल। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती 2 साल में तैयार हुई थी। सवाल नंबर 8, जबूर कौन से नबी पर नाजिल हुई थी? आपके ऑप्शन है ये ए हज़रत लूत अलैहिस्सलाम, बी हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, सी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, डी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, जबूर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई थी। सवाल नंबर 9, मुनाफिकीन को जहन्नुम की किस मंजिल में डाला जाएगा? आपके ऑप्शन है ये ए पहली मंजिल में, बी तीसरी मंजिल में, सी 5वीं मंजिल में, डी 7वीं मंजिल में। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, मुनाफिकीन को जहन्नुम की 7वीं मंजिल में डाला जाएगा। सवाल नंबर 10,
حضرت یونس علیہ السلام کتنے دن مچھلی کے پیٹ میں رہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے 5 دن، بی 7 دن، سی 10 دن، ڈی 15 دن۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، حضرت یونس علیہ السلام 7 دن مچھلی کے پیٹ میں رہے تھے۔ کچھ روایتوں میں 40 دن بھی بتایا گیا ہے۔ سوال نمبر 11، کس مسجد میں کوئی محراب نہیں ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے مسجد اقصی، بی مسجد سلطان، سی مسجد ابوبکر، ڈی مسجد حرام۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، مسجد الحرام میں کوئی محراب نہیں ہے۔ سوال نمبر 12، روزہ سب سے پہلے کون سے نبی نے رکھا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے حضرت لوط علیہ السلام، بی حضرت داؤد علیہ السلام، سی حضرت آدم علیہ السلام، ڈی حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، روزہ سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام نے رکھا تھا۔ سوال نمبر 13، حضور کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ذاتی نام کتنے ہیں؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے 2، بی 5، سی 7، ڈی 10۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے اے، حضور کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ذاتی نام 2 ہیں، احمد اور محمد۔ سوال نمبر 14، قرآن مجید میں سب سے زیادہ نام کون سے نبی کا آیا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے حضرت لوط علیہ السلام، بی حضرت داؤد علیہ السلام، سی حضرت آدم علیہ السلام، ڈی حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، قرآن مجید میں سب سے زیادہ نام حضرت موسیٰ علیہ السلام کا آیا ہے۔ سوال نمبر 15، کن 3 شخص کو زنا کرنے کا گناہ نہیں ہوتا؟ نمبر 1، اگر نابالغ لڑکا یا لڑکی سے زنا ہو جائے تو ان پر زنا کی حد جاری نہیں ہوتی۔ نمبر 2، اگر کسی پاگل شخص سے زنا ہو جائے تو اس پر بھی زنا کی حد جاری نہیں ہوتی، لیکن اگر اس سے زنا کرنے والا پاگل نہیں ہے تو اس پر سخت عذاب ہوگا اور اس پر زنا کی حد بھی جاری ہوگی۔ نمبر 3، ایسا شخص جو سویا ہوا ہو یا بے ہوش ہو اس پر زنا کا جرم ثابت ہو جائے تو اس پر بھی زنا کی حد جاری نہیں ہوگی۔